मां ॿाहिरि बीठो हुयमि, पप्पा जी दुकान ते, पोइ उतां मूंखे खणी करे हलिया विया, मूंखे लठियूं हुयूं इलाही। अच्छा मारा भी नहीं होता। हलो पप्पा अचानक घर, जानी मामा अच्छा मामा जानी मामा अचानक घर। रहे। जहाँ तक आपका इस सवाल का ताल्लुक है कि मैं क्या गारंटी दूं कि बच्चे अगवा नहीं होंगे, तो कुछ लोगों को शायद ये बात शायद पसंद नहीं है कि जी इस जगह के हालात को बेहतर हो। शिकारपुर के अवाम को, सबको, आप सबको, मीडिया वालों को मुबारक हो कि बच्चा जो है अनस नहीं बाजियाब हो चुका है पुलिस के एफर्ट से। डियर्स अस्सलाम वालेकुम, हक मौजूद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सुल्तान रैन। 8 दिनों के बाद बालाखिर शिकारपुर का मासूम अंस तईम दरिंदों और बघेड़ों के हाथों से बाज़ाब होकर आ चुका है। अब हम मौजूद हैं एसएसपी ऑफिस शिकारपुर के बाहर, जहां पर आए हुए हैं डीआईजी लाड़काना नासिर आफ्ताब साहब। वो कुछ लम्हों के बाद बाज़ाब होने वाले मासूम मगवी अंस तहीम के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। डीआईजी लाड़काना से बहुत सारे सवालात होंगे। मासूम बच्चे को अगवा करने वाले दरिंदे किस इलाके से, किस नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं? आया उन बघेड़ों और दरिंदों में से किसी एक को गिरफ्तार भी किया गया है, या डील के तहत मासूम बच्चे की बाजियाब हुई है? कब तक हमारे मासूम अगवा होते रहेंगे दरिंदों और बघेड़ों का? तो कब तक हम उनकी बाजियाबी के बाद जश्न मनाते रहेंगे, फिर किसी और मासूम बच्चे के दरिंदों और बघेड़ों के हाथों अगवा होने के मुंतजर रहेंगे? उसके साथ साथ पूरे जिले शिकारपुर के हालात को, जबकि एसएसपी शिकारपुर शाहजेब चाचड़ ने अपने आने के बाद कच्चे के क्रिमिनल्स हो या पक्के के, सबको डंडा दे के रखा है, सबको दिन के तारे दिखाएं, जिसके बाद कच्चे के डाकू हो या उनके बाप पक्के के मुंतखब नुमाइंदे सरदार, अब वो एसएसपी शिकारपुर और शिकारपुर पुलिस की उसकी ही मेहनत को रैगान करने के लिए घटिया साजिशों पर उतर आए हैं। यहां तक कि मासूम बच्चों और मासूम शहरियों को अगवा किया जा रहा है। अगवा का एक न खत्म होने वाला सिलसिला शुरू किया है। वो दरिंदे, बगड़, बदकिरदार कौन है? आखिर कब कानून उनको उनके बाप सरदारों और ताकतवरों के गले में हाथ डालेगा? ये सब पूछेंगे डीआईजी लाड़काना से, उसके साथ साथ और बहुत कुछ। नासिर साहब, सबसे पहले तो आपको, शिकारपुर पुलिस को, शिकारपुर के लोगों को और मासूम मगवी अंस तईम के वालिदैन को मुबारकबाद, सबको मुबारकबाद जो बच्चे रखते हैं। उसके बाद शिकारपुर पुलिस ने, आपने एफर्ट्स लिए, लेकिन मामला ये है कि ये बच्चा दिन दिहाड़े किस साजिश के तहत अगवा हुआ, वो डकैत कौन है, उनके सरपरस्त कौन है? आया अंस के बाद किसी और बच्चे के अगवा होने का हम इंतजार करेंगे, या इन जालिमों को, दरिंदों को, उनके सरदारों सरपरस्तों समेत कानून के चक्कर में लाया जाए? सवाल बाकी बकवास कोई न करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो मैं तमाम जो है अहलियाने शिकारपुर को मुबारकबाद देता हूँ कि ईद की खुशियाँ जो थीं, ईद के दूसरे दिन जो एक गम में तब्दील हो गई, जब एक इस मासूम बच्चे को चंद लोगों ने अगवा किया। और उस वक़्त से ही हमारी जो शिकारपुर पुलिस है मुतहर्रिक हो गई। और यहाँ पे मैं स्पेशली जो है नाम मेंशन करना चाहूँगा एसएसपी आपके शाहजेब चाचड़ साहब का, उसका रोल, और साथ में मैडम पारिस साहिबा यहाँ पे बैठी हैं, जिन्होंने उसी वक्त टाइमली, उसके वजह से हमें बिल्कुल क्लूज़ मिलते गए उनकी मूवमेंट के, कि किस जगह पे वो किस जगह पे जा रहे हैं, कहाँ पे उन्होंने मोटरसाइकिल चेंज किया, कहाँ से उसने बच्चे को लिया, फिर बच्चे को फाइनली वो कहाँ पे लेके गए, जिसके लिए हम दिन रात एफर्ट करते रहे। जहाँ तक आपका इस सवाल का ताल्लुक है कि मैं क्या गारंटी दूं कि बच्चे अगवा नहीं होंगे, तो क्राइम जो है दुनिया में हर जगह है जी, और रहेगा। कंट्रोल होना चाहिए, उसका तफ्तीश ठीक होनी चाहिए, उसके करने वालों को अगर सज़ा मिलेगी तो ऑटोमेटिकली क्राइम जो है कम होगा, कंट्रोल होगा, ख़त्म किसी जगह पे भी नहीं हो सकता। तो जैसे कि मैंने तमाम धरने वाले शुरका से भी कहा था कि इंशाल्लाह वी पुट इन आवर मैक्सिमम, जो भी होगा तो वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। जहाँ तक मुहर्रकात की आपने बात की, तो मेरे ख़्याल में इस बच्चे के घर की फ़ाइनेंशियल पोजीशन ऐसी नहीं है कि बहुत ज़्यादा कोई किसी को रैंसम दे सकें या किसी को
کروڑوں روپیہ یا لاکھوں روپیہ تاوان کے طور پہ دے سکے. تو اس کے پیچھے کافی سارے ایسے عنصر بھی ہیں جو شاید یہاں پہ جو پچھلے 9 مہینے سے کارروائی چل رہی ہے جس میں 78 کے قریب ڈاکو مارے گئے ہیں، جس میں متعدد، ہمیں گنتی نہیں ہے کہ کتنے زخمی ہوئے ہیں، کتنے ہم نے خالی گڑی تیگو کے ایریا اور اس کے ایڈجیسنٹ سے 71 لوگوں کو جو کڈنیپ ہو گئے تھے وہ اور تو کچھ لوگوں کو شاید یہ بات شاید پسند نہیں ہے کہ جی اس جگہ کے حالات کو بہتر ہو جائے، تو اس ٹائپ کا کرائم جو ایموشنلی چارج کر دے تمام کراؤڈ کو اور لوگوں کی خوشیاں، تو اس طرح کیا جاتا ہے. اور اس ٹائپ کے چھوٹے موٹے کرائم کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا، اور آپ نے اور ہم نے مل کے اس کو کرنا ہے تاکہ ہم ان ایلیمنٹس کو جو یہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ جو بدامنی ہے وہ کبھی ختم نہ ہو، ان کو ہم ڈسکریج کر سکیں. ریاضی صاحب، جیسے آپ نے کہا کہ یہ جو واردات تھی یہ بھونگی کی خاطر یا پیسوں کی خاطر نہیں لگ رہی ہے، اغواء برائے تاوان نہیں لگ رہا ہے، کیا یہ جو جہاں کرائم ہو رہا ہے شکارپور میں، تو یہ کیا اور کرائم ہے، یہ اس کے پیچھے اور دیکھیں میری بات سنیں. دیکھیں کرائم کا بیسیکلی کرمنل کا جو بیسک وہ ہوتا ہے وہ یہ فائنینشیل ہوتا ہے کہ جی ہم پیسے دیں گے، اور جو آپ نے اس بچے کے گھر میں گیا ہوں، ان کی فیملی کو ہم ملے ہیں، جو ان کے حالات ہیں وہ ایسے نہیں ہیں کہ یہ کسی کو بھوگ دے سکے یا وہ کر سکے. اسی طرح چھوٹے موٹے اور واقعات ادھر ادھر، جس طرح بھی رستم میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جی 2 بندے جو ہیں جو وہاں پہ ہاری ہیں، ان کو وہاں پہ آپسی تنازع کے تحت وہاں سے جو مہر جتوئی چل رہا ہے اسی چکر میں لے گئے ہیں. لیکن اس ٹائپ کے چھوٹے موٹے ایریٹنٹس آتے رہتے ہیں، لیکن یہ پیرامیٹر نہیں ہوتے جس پہ آپ کرائم کو جج کرتے ہیں ایک علاقے کا. آج سے پہلے مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ آج سے اکتوبر سے پہلے یہاں پہ جو نون ہمیں پتہ تھے کہ جو اغوا ہے وہ 36 کا فگر تھا. آج جو ہے ایک بندہ آپ کے علاقے کا ہنی ٹریپ ہے جس پہ ہم نے بڑا دباؤ ڈالا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ ریکور ہو جائے گا فوری. اور فورسڈ جو لوگ اغوا ہے وہ 2 ہیں جن کی رینسم کال ابھی تک نہیں آئی، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ وہ ایک رضاتی، یہ شکارپور کے ہیں لاڑکانہ ڈویژن؟ نہیں جی، یہ لاڑکانہ ڈویژن کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا. ہمارے پاس اس وقت 2 بندے ہنی ٹریپ ہیں، جو ایک لاڑکانہ سے جا کے ہنی ٹریپ ہوا ہے، ایک بندہ جو ہے شکارپور سے جا کے ہنی ٹریپ ہوا ہے، اور 2 بندے اب ہمارے پاس فورس کڈنیپیز ہیں، لیکن ان کی بھی کوئی رینسم کال وغیرہ نہیں آئی. اس کے اندر ذاتی رنجش کا عنصر زیادہ ہے، اس کی ڈیٹیل جب ہم ان کو ریکور کریں گے آپ کے ساتھ. ہمارا 3 ڈسٹرکٹ کا جو بارڈر لگتا ہے جس میں جیک آباد، شکارپور اور کشمور ٹچ ہوتا ہے، اس ایریا سے ریکور ہوا ہے. جی بالکل ہمیں معلومات ہیں، ہمیں تقریباً ہیں، اینڈ ویل ٹیک دی کلپرٹس ٹو. سر یہ مقابلہ ہوا ہے، ڈیل ہے، پریشر ہے، کیا ہے، کس طرح سے آیا یہ؟ جی مقابلہ پلس پریشر کا. ناصر آفتاب صاحب، آج ایک ہی دن میں ایک تو گڑیاسن کی حدود سے 2 بندے اغوا کیے گئے ہیں، دوسری جانب ایک مرد 2 سولنگی اغوا کیے گئے ہیں. شکارپور شہر سے جناب ڈالی ایک ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے. ہم سمجھتے ہیں، شکارپور کے لوگ سمجھتے ہیں کہ آرگنائز کرائم ہے. شکارپور پولیس کے ان سرگرمیوں کو جو کرائم کے خلاف ہو رہے ہیں، اور ان کے پیچھے مضبوط ہاتھ ہیں. جہاں تک ہماری جانکاری آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تاکہ لوگ بھی سنیں. لوگ ڈسکس کر رہے ہیں اپنے محفلوں میں، اپنے جو ہے مختلف نشستوں میں، وہ یہ ہے کہ شکارپور کے جو بچہ اغوا ہوا ہے یہ تاوان کے لیے نہیں، اس کا اشارہ آپ دکھا تاوان کے لیے نہیں، یعنی کہ شکارپور پولیس کو آنکھیں دکھانے کے لیے. اس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ شکارپور کے ایس ایس پی ہاؤس کے بالکل سامنے ایک کوئی طاقتور ہے، اس کا بھی اس سازش کے پیچھے ہاتھ ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بنگلے کا ایک پی ہے جو آرگنائز کرائم کے پیچھے ان کی سازش ہے، ان کا جال بچاؤ ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو گڑیاسن سے اغوا ہوئے رات، ان سے جو لنک کیا جا رہا ہے، ایک تھانے دار جو گڑیاسن سے ہٹایا گیا تھا، اس کی سازش ہے. ان حقائق کو جو لوگ ڈسکس کریں، آپ ان کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ ان پر آپ کی نظر ہے نہیں ہے؟ ہماری ہر طرف نظر ہے، اور جیسے کہ آپ نے بتایا کہ سچ ہمارے پاس کوئی جو ہے کوئی ایسا کوئی ایویڈنس نہیں ہے جب ہم کسی کی طرف انگلی اٹھا سکیں. لیکن آپ کو یہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ جب ہمارے پاس کسی کا بھی کوئی انوالومنٹ میں ایویڈنس آئے گا تو ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. ہم اس کو چھپائیں گے نہیں، اور ہمیں یہ بالکل بخوبی آپ سے ایگری کرتے ہیں. اس بات پہ میں ایگری کرتا ہوں کہ جی یہ بیسیکلی جو ہے پولیس کو بیک فٹ پہ لانے کے لیے یہ وارداتیں کی جا رہی ہیں، تاکہ
جو اچھا کام یہاں پہ اتنے عرصے سے ہوا ہے اس کو کسی طرح نلیفائی کیا جائے، جو انشاءاللہ تعالیٰ مجھے اس پہ وہ کامیاب نہیں ہوں گے انشاءاللہ۔ थैंक यू सर। आज़ाद थियण ख़ुशि थिया हो? छा चवंदव ख़ुशीअ मां? मम्मा पापा याद है लव यू चओ। थैंक यू थैंक यू लव यू छा थैंक यू Thank you. लव यू लव यू। थैंक यू। मैडम क्या कहेंगे आप? बिल्कुल, शिकारपुर के अवाम को, सबको, आप सबको, मीडिया वालों को मुबारक हो कि बच्चा जो है अनस नहीं बाजियाब हो चुका है पुलिस के एफर्ट से। और शुक्रिया अदा करूँगी मीडिया का, सिविल सोसाइटी का और अवाम का जिन्होंने पुलिस पे एतमाद किया। और आप सबको मुबारक हो, आज बहुत बड़ा खुशी का मौका है। हे ये समझो मुझे फुफाट आते हैं वो बाबा मुझे भाणे जो है घर आए वहाँ ये तो महसूस थे सरसाई खुशी बाबा थी तव्हांखे कंहिं खयों कीअं खयों तव्हांखे क्या तरह खयों बाबा साईं? ऐं जेको जेको जेके मुछा आहिनि न, जेको वायो वॾा वार अथसि, ॾाढ़ी अथसि, उन कीअं खयों तव्हांखे घरों कीअं खयों? मां ॿाहिरि बीठो हुयमि पप्पा जी दुकान ते, पोइ उतां मूंखे खणी करे हलिया पिया। छा चवनि पिया तोखे मोटरसाइकिल चइनि पिया त तोखे असां खणी करे हलिया वेंदा, तोखे असां घर न छॾींदा कॾहिं बि उते तव्हांखे छा दबाइनि पिया? न। अच्छा काथे रखियऊं, काथे तव्हांखे किथे पिया मूंखे मूंखे सुमारनि पप्पा जे घरे खड्डा ते। अच्छा तव्हांखे यादि अचे पई पंहिंजे पप्पा जी घर वारनि जी? उन्हनि खे चओ पिया तव्हांखे मूंखे छॾियो, ईअं चयो तव्हां उन्हनि खे? पोइ छा पिया चवनि तव्हांखे? पोइ न छॾनि पिया, पुट मारियूं त न नी बाबा? मूंखे लठियूं हुयूं इलाही। अच्छा किथे लठियूं बाबा? ॻोठे में रस्ते में बाबा? रस्ते में उते ॿुधे बाबा? हाँ रस्ते ते आहियूं। रस्ते ते बाबा? हेलो पप्पा अचानक जानी मामा अच्छा मामा जानी मामा अचानक घर हाँ दियोस चल मां जानी मामा आया मां जानी मामा आया। हाँ मां जानी मामा अचानक घर मां वही तो गड्ढा सही है। दरिंदों और बघेड़ों के कब्जे से बाज़ाब होने वाले मासूम मगवी अनस तईम के जज्बात, उनकी गुफ्तगू, DIG लाड़काना नासिर आफ्ताब साहब की गुफ्तगू। उन्होंने कहा कि हमारी हर तरफ नज़र है, जितने भी ताकतवर हों, क्रिमिनल्स, उनके सरपरस्त या उनकी कितनी भी घिनौनी साजिश हों, लेकिन हम सब साइडों पर नज़र रखे हुए हैं और किसी भी कीमत दरिंदों को, उनके सरपरस्तों को कानून उठाने नहीं देंगे। तो इस मौके पर मैं शिकारपुर के लोगों से भी ये अपील करूंगा, जहां पर शिकारपुर पुलिस के जवान और अफसरान डाकुओं, उनके सरपरस्तों के खिलाफ सरगर्म अमल हैं, हमें भी अपनी पुलिस की शाना बशाना आगे बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि ताली एक हाथ से नहीं बजती। अच्छी खबर के साथ, खुश खबरी के साथ अपने मेज़बान सुल्तान को दीजिए इजाज़त। सिंध सलामत, साथ सलामत, पाकिस्तान जिंदाबाद, शिकारपुर पुलिस पैदाबाद। ये खुदाया हमारे मासूमों को, हमारे फूलों को, उनके मुस्तकबिल को तो शाद कर, आबाद कर, उनको दरिंदों के चंगल से महफूज फरमा।